नाज़रीन, कर्नल साहब को पैगाम दे दिया गया है। वो पैगाम क्या है और कर्नल साहब ने वो पैगाम आगे भी पहुंचाया या नहीं पहुंचाया, कितनी तरामीम हो रही हैं, 27वीं, उससे आगे भी कुछ तरामीम हैं या नहीं हैं, और फिर ये कि मौलाना इन तरामीम को रोक पाएंगे, मौलाना क्या करेंगे और पीपल्स पार्टी क्या कर रही है, और ये जो बल्दियाती अदारे हैं ये अब किसके कंट्रोल में होंगे। और इसके अलावा भी बहुत सी खबरें सियासी फ्रंट से। मियां ताहिर, तो सबसे पहले तो तरमीम पे बात कर लेते हैं। तो 27वीं तरमीम तो आप समझिए कि अब एक हफ्ते की दूरी पे है। नेक्स्ट वीक में ये तरमीम पास हो जाएगी और इस तरमीम पे पीपल्स पार्टी ऑन बोर्ड है। गो के सीईसी का इजलास बुलाया गया है, पीपल्स पार्टी की सीईसी का, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास बुलाया गया है, लेकिन ज़्यादा चांसेस ये हैं कि इसमें सूबों के इख्तियारात से मुतल्लिक़ गुफ्तगू ज़रूर हो सकती है, लेकिन ओवरऑल इत्तफाक़ राय मौजूद है। अब क्या 27वीं तरमीम पे बस हो जाएगा, बस कर दिया जाएगा, या मामला इससे आगे चलेगा? ये है इस वक्त सबसे अहम खबर। तो वो ये है कि 27वीं के बाद 28वीं और 28वीं के बाद 29वीं तरमीम भी आएगी। अभी 27वीं पे शोर डालने वालों को मज़ीद 2 और तरामीम का सामना करना पड़ेगा। अब तो 27वीं पे जिस तरह की बातें हो रही हैं और जिस तरह के अटकल पच्चू मारे जा रहे हैं, ये अटकल पच्चू हैं क्योंकि जो मसवदा है वो शायद किसी के पास नहीं है, और जिस किसी के पास है वो उसी को पता है। तो ये अगर 27वीं तरमीम कोई बहुत बड़ा मसला होता तो शायद पीपल्स पार्टी इस पे इस तरीके से राज़ी ना होती, और अगर वो सीईसी के इजलास के बाद इस बार कोई बहुत बड़ी बात करते हैं, कोई मुखालफत का ऐलान कर देते हैं, तो इसका मतलब फिर एक ही तरमीम है, फिर इसके बाद कोई तरमीम नहीं है। तो इसलिए मेरी खबर यह है कि 27वीं तरमीम के बाद 2 और तरामीम होंगी, 28वीं और 29वीं। और ये जो बल्दियाती इंतखाबात की बात चल रही है, बल्दियाती अदारों की, और बल्दियाती इंतखाबात लेट किए जा रहे हैं, तो लेट भी इसलिए किए जा रहे हैं कि इसमें एक प्लानिंग है, और वो प्लानिंग है इन्हीं तरमीम में छुपी हुई, वो मनसूबाबंदी इन्हीं तरामीम में छुपी हुई है। और शुनीद ये है कि बल्दियाती अदारे जो हैं वो शायद वफाक के मातहत हों। सुनने में अजीब सा लग रहा है, लेकिन हमें यही इतला मिली है। अब इसमें वक्त के साथ, हालात के साथ कोई तरमीम हो जाती है, क्योंकि फ़ैसलों में भी तरामीम हुआ करती हैं, या ये फ़ैसला ऐसे आगे जाता है, ये खैर हमें इसके लिए इंतज़ार करना पड़ेगा। इसके अलावा मौलाना फजलुर रहमान इन तरामीम के हवाले से इर्रेलेवेंट है, बिल्कुल कोई ज़रूरत नहीं है उनकी, क्योंकि हुकूमत के पास सेनेट में सबसे बड़ा इशू था, तो सेनेट में हुकूमत के पास 61 वोट्स, अब 64 चाहिए, तो उसके लिए एएनपी से बात हो गई। तो एएनपी ऑन बोर्ड होगी तो 64 वोट्स होंगे, मौलाना की कोई ज़रूरत नहीं। और ये जो मौलाना को उकसाया जा रहा है, बहुत से लोग जो हैं वो मौलाना को कह रहे हैं कि आप उठ जाएं, ये अब आपकी जद्दोजहद का आखिरी मौका है। तो मैं भी बता दूं कि वाकई आखिरी मौका है। मौलाना अगर उठेंगे तो उनके साथ वही सलूक होगा जो तालिबान के साथ हो रहा है। थोड़ी सख्त बात है, लेकिन हकीकत यही है। अब मौलाना से प्यार नहीं किया जाएगा, अब मौलाना का एहतराम तो दूर की बात, उनका लिहाज भी नहीं किया जाएगा। तो मौलाना के साथ जो सलूक है वो तालिबान वाला होगा। अब मैं आपको जो इस वक्त
جس کا شاید آپ کو انتظار ہو، تو وہ جو بڑی خبر ہے وہ یہ ہے، جیل میں بیٹھے ہوئے شخص نے کرنل صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، ان کا خیال ہے نا کہ ان کو ہر وقت کرنل صاحب سن رہے ہوتے ہیں اور دیکھ رہے ہوتے ہیں، ان کی مانیٹرنگ کر رہے ہوتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں، سنیے میری بات سنیے، میں فیلڈ مارشل جناب جنرل ویسے وہ غلطی سے کہہ گئے ہوں گے کیونکہ جنرل ان میں ہے نہیں، اب وہ چیف آف آرمی اسٹاف ہے، حافظ عاصم منیر صاحب سے بات کرنا چاہتا ہوں، صرف 10 منٹ، لیکن 1 on 1 10 منٹ دے دیں، 1 on 1 بات کرنا چاہتا ہوں، ساری باتیں بتاؤں گا، جو مجھے باجوہ جنرل باجوہ جو مجھے باجوہ کہتا رہا وہ بھی بتاؤں گا، اس نے مجھ سے کیا کیا کروایا وہ سب بتا دوں گا، میں موت سے نہیں ڈرتا، لیکن زندگی کا کیا پتہ ہوتا ہے کب ختم ہو جائے، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ میں یہ اپنی قوم اور اپنی فوج کے لیے یہ خدمت انجام دے چاہوں اور ساری غلط فہمیاں دور کر دوں۔ اور سنیے ابھی ایک اور بات رہ گئی ہے کہ اگر 9 مئی کے پلاننگ میں میرا نام شامل ہو، میں حلفاً کہتا ہوں، اور میں ادھر بھی بات کروں گا اگر میری ملاقات کرا دیں، تو یقین کریں مجھے پھانسی دے دیں، میں معافی مانگوں گا پوری قوم سے اور فوج سے بھی، میرا نام نہیں ہے، میں نے یہ پلاننگ نہیں کی ہے۔ تو یہ اس جیل میں بیٹھے ہوئے شخص نے گفتگو کی ہے۔ اب اس شخص کے جو پیروکار ہیں، جو جیل سے باہر ہیں، وہ 26 نومبر کے جو اسلام آباد کے اوپر چڑھائی تھی، حملہ تھا، اس کی وہ یاد میں کوئی جلسہ، کوئی جلوس، کوئی ریلی کرنا چاہتے ہیں، تو مشورہ یہ دیا گیا ہے کہ ہاں جلسہ کر سکتے ہیں، آپ جلسہ کر لیں، بے شک آپ اسلام آباد کے سبربس میں کہیں ساتھ کسی جگہ پہ سنجانی ہے اور وہاں بھی کر سکتے ہیں، جلسہ ضرور کر لیں، کوئی ایشو نہیں ہے، ریلی نہ کیجئے گا۔ اب جب یہ ہلکا سا، یہ بڑے ٹھنڈے آواز میں نے کہا نا ریلی نہ کیجئے گا، تو یہ پورا پیغام ان کو پہنچ گیا ہے، اور وہاں ڈسکس کیا ہو رہا ہے کہ کہیں ٹی ایل پی والا معاملہ نہ ہو جائے ہمارے ساتھ۔ تو اس حد تک جو ہے وہ خوف ہے۔ تو 26 نومبر کے حوالے سے کیا فیصلہ ہوتا ہے، اب وہ جو جیل سے باہر متوالے ہیں، عشاق ہیں، انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں۔ اور دوسری طرف شاہ محمود قریشی انہوں نے بھی ایک تجویز دی ہے۔ انہوں نے خیر کرنل کو ایسے کر کے نہیں کہا، انہوں نے ڈائریکٹ کہا ہے کہ میری بات پہنچا دیں، تو انہوں نے کہا جی کہ میری ملاقات کروائیں خان صاحب کے ساتھ جیل میں انہیں راضی کروں گا کہ آپ پولیٹیکل پروسیس میں لوٹ کے آئیں، اور میں انہیں کوشش کروں گا کہ راضی کر لوں، اور مجھے امید ہے کہ وہ راضی ہو جائیں گے کہ آپ سیاسی دائرے میں آئیں اور سیاستدانوں سے مل کے، حکومت سے مل کے بیٹھ کے بات کریں۔ اب ان کا پیغام گئے ہوئے بھی کافی دن ہو گئے ہیں، کوئی جواب نہیں آیا، لیکن ایک بات شاہ محمود قریشی نے بڑی کام کی ہے، اس نے کہا دیکھیں میں اکیلے کچھ نہیں کر سکتا، اگر آپ مجھ سے یہ توقع کریں کہ میں عمران خان مائنس کچھ کروں تو میں کچھ کر ہی نہیں سکوں گا، آپ کی کسی کام کا ہی نہیں ہوں گا۔ یہ ویسے بات بہت ٹھیک اور اچھی بات کی ہے، نو ڈاؤٹ سیاسی بات کی ہے۔ تو یہ تھی اب تک کی اپڈیٹ، مزید اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔